स्यूती ने लिखा। स्यूती कौन सा पुराना है यारा, 500 साल पहले हुआ, 500 साल बाद मैं भी स्यूती बना होगा, मैं तो हूं ही बन गया जे। हाँ हाँ, स्यूती ने इतना मजमा वेख्या होना है, छड़ दो। आपको 2 लाख अहादीस ज़बानी याद थी। आप रहिमहुल्लाह ने 8 साल की उम्र में शेख कमालुद्दीन इब्नुल आम हनफी की खिदमत में रहकर कुरान मजीद हिफ्ज़ किया। आपने यकम रमज़ान को शुरू किया और 10 शव्वाल यानी 40 दिन के अरसे में 15 सिपारों की वो तफसीर जो बाकी रह गई थी उसे मुकम्मल कर लिया। इमाम सुयूती रहिमहुल्लाह के इल्म फज़ल की सबसे बड़ी दलील आपकी तसनीफ़ात हैं। आप फ़कत तान और तशनी का निशाना बनाएं कि सुयूती ने यह मजमा देखा था या नहीं देखा था, नहीं, सुयूती को मजमों की परवाह नहीं थी। और आप अंदाज़ा करें, उलूमुल कुरान, तफसीर, उसूल तफसीर, हदीस, उसूल हदीस, रिवायत हदीस, दिरायत हदीस, इस्तिंबात अहकाम, फ़िक़्ह, उसूल फ़िक़्ह, नहव, मानी, बदी, बयान, कौन सा ऐसा इल्म है जो सुयूती के इहाता इल्म से बचा हो। आज जदीद ज़राए इब्लाग इस्तेमाल करते हुए 4 बाय 4 के कमरे में बैठकर फ़कत नक्काल बनते हुए अकाबिरीन की तहकीकात पर अपना परचम लहराने के बाद उन्हें तान व तशनी का निशाना बनाना और बात है, और 600 साल पहले पहाड़ की गार रौज़तुल मिक़यास में बैठकर सुयूती बनते हुए कायनात के तमाम उलूम का इहाता करना और बात है। इंजीनियर साहब, मैं आपके इस तज़हीक आमेज़ लहजे के रद में अपने मयार से गिरते हुए आपके मयार तक आने से आजिज़ आया। अलबत्ता अपना फ़र्ज़ मनसबी समझते हुए मैं इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहिमहुल्लाह का मुख्तसर तारुफ़ ज़रूर पेश करूँगा। नाज़रीन, इमाम सुयूती रहिमहुल्लाह का असल नाम अब्दुर्रहमान, लक़ब अबुल फ़द्ल, कुन्नियत जलालुद्दीन और उर्फ़ इब्ने कुतुब था। आप यकम रजब 849 हिजरी में मिस्र के कदीम कस्बा अस्युत में पैदा हुए। इसी वजह से आपको सुयूती कहा जाता है। आप अपने ज़माने के सबसे बड़े मुहद्दिस, मुफस्सिर, फ़क़ीह और मुअर्रिख़ थे। आप इल्मी एतबार से अस्माए रिजाल, रिवायत हदीस, दिरायत हदीस, इस्तिंबात अहकाम के अपने ज़माने में सबसे बड़े आलिम माने जाते थे। इसी तरह हदीस, उसूल हदीस, तफसीर, उसूल तफसीर, फ़िक़्ह, उसूल फ़िक़्ह वग़ैरह 7 उलूम पर आपको महारत ताम्मा हासिल थी। आप हुस्नुल मुहादिरा में ख़ुद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे 7 उलूम तफसीर, हदीस, नहव, फ़िक़्ह, मानी, बदी वग़ैरह में तबाहुर अता फरमाया। यही नहीं, आपको 2 लाख अहादीस ज़बानी याद थी। आप रहिमहुल्लाह ने 8 साल की उम्र में शेख कमालुद्दीन इब्नुल आम हनफी की खिदमत में रहकर कुरान मजीद हिफ्ज़ किया। उसके बाद शेख शम्स सीरामी, शम्स फरुमानी हनफी, शेख शहाबुद्दीन अश्शार मस्सामी, शेखुल इस्लाम बल्क़ीनी, अल्लामा शरफुद्दीन अन्नादी और अल्लामा मुहय्यिद्दीन काफ़ेजी रहिमहुल्लाह के सामने ज़ानुए तलम्मुस तय किया। मुहक्किकीन ने आपके असातिज़ा की तादाद 51 शुमार की है। उलूम मुतदाविला से फ़रागत के बाद आप तालीम व तदरीस और तसनीफ़ व तालीफ़ के मामलात में मशगूल हो गए। आप रहिमहुल्लाह साहिब तसानीफ़ कसीरा शुमार किए जाते हैं और कम वक्त में तसनीफ़ करने में मशहूर हैं। अपने उस्ताद अल्लामा महल्ली की वफ़ात के बाद आप रहिमहुल्लाह की बाकी मानदा तफासीर जो तकरीबन 15 पारा थी, आपने यकम रमज़ान को शुरू किया और 10 शव्वाल यानी 40 दिन के अरसे में 15 सिपारों की वो तफसीर जो बाकी रह गई थी उसे मुकम्मल कर लिया। ये आपके हाफ़िज़े, आपकी इल्मी काबिलियत और तबाहुर इल्मी का आलम था। नाज़रीन, इमाम सुयूती रहिमहुल्लाह के इल्म फ़ज़ल की सबसे बड़ी दलील आपकी तसनीफ़ात हैं। बाज़ उलमा ने आपकी किताबों की तादाद 500, बाज़ ने 600 और बाज़ ने इससे भी ज़्यादा शुमार की है। आपने हर फ़न पर किताब लिखी है और आपके ज़माने में कोई एक आलिम, मुहद्दिस, मुफस्सिर, फ़क़ीह, मुअर्रिख़ ऐसा नहीं था जिसने किसी भी मौजू पर इतनी किताबें लिखी हों जिस कदर किताबें इमाम सुयूती रहिमहुल्लाह ने तालीफ़ की हैं या आपकी तसनीफ़ात में शुमार की जाती हैं। चुनाचे तफसीर में आपकी शोहरा आफाक तसनीफ़ तफसीर जलालैन, उसूल तफसीर के हवाले से अल इत्क़ान फ़ी उलूमिल क़ुरआन, फ़न तफसीर में आपकी किताब अद्दुर्रुल मंसूर, उसूल हदीस में तदरीबुर रावी, हदीस में अज-जामिउस सग़ीर, तनवीरुल हवालिक फ़ी शरह मौता इमाम मालिक। इसी तरह तबक़ात मुहद्दिसीन में अस्मा व रिजाल में हुस्नुल मुहादिरा और उसूल फ़िक़्ह में अल इश्बाह वन नज़ाइर। इनके अलावा बहुत सारी कुतुब हैं जो आपने तसनीफ़ फरमाई हैं। आप रहिमहुल्लाह ने कुरान मजीद की आयात
اور صورتوں کے شان نزول کے حوالے سے پوری کتاب تحریر فرمائی جس کا نام لباب النقول فی اسباب النزول۔ آپ نے صحیح بخاری کی مختصر شرح فرمائی جس کا نام التوشیح، صحیح مسلم کی مختصر شرح فرمائی جس کا نام الدیباج، سنن نبی داؤد کی شرح تحریر فرمائی جس کا نام مرقات الصعود، جنات کے حوالے سے قرآن و حدیث میں جو کچھ بیان کیا گیا اس موضوع پر آپ کی کتاب انسائکلوپیڈیا ہے جس کا نام لقط المرجان فی احکام الجان، فرشتوں کے موضوع پر بھی آپ نے کتاب تحریر فرمائی جس کا نام الحبائق فی اخبار الملائک، موت کے احوال اور برزخی کیفیات پر آپ نے پوری کتاب تحریر فرمائی جس کا نام شرح الصدور ہے۔ علاوہ ازیں آپ رحمہ اللہ نے فتویٰ کے اعتبار سے الحاوی للفتاوی، احیاء المیت بفضائل اہل البیت، الدرر المنتثرہ فی الاحادیث المشتہرہ، الکاوی علی تاریخ السخاوی، المدرج الی المدرج، اسی طرح اعراب القرآن، اسرار ترتیب القرآن، اسباب ورود الحدیث، تنویر الحوالق، امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے حوالے سے تبیید الصحیفہ بمناقب ابی حنیفہ، تزیین الممالک بمناقب امام مالک۔ ناظرین، 40 سال کی عمر تک امام سیوطی تعلیم و تدریس اور افتاء کے معاملات میں مشغول رہے۔ اس کے بعد دریائے نیل کے کنارے روضۃ المقیاس نامی جگہ میں گوشہ نشینی اختیار کر لی اور پھر اکثر کتابیں آپ نے وہیں سے تصنیف فرمائیں۔ وزراء امراء آپ کو بلاتے لیکن آپ ان سے مستغنی رہتے، پھر امراء وزراء خود آپ کے در دولت پر حاضر ہوتے اور آپ سے استفادہ کرتے۔ ناظرین، یہ انتہائی مختصر تعارف تھا امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا، اور آپ اندازہ کریں علوم القرآن، تفسیر، اصول تفسیر، حدیث، اصول حدیث، روایت حدیث، درایت حدیث، استنباط احکام، فقہ، اصول فقہ، نحو، معانی، بدیع، بیان، کون سا ایسا علم ہے جو سیوطی کے احاطہ علم سے بچا ہو؟ آج جدید ذرائع ابلاغ استعمال کرتے ہوئے 4x4 کے کمرے میں بیٹھ کر فقط نقال بنتے ہوئے اکابرین کی تحقیقات پر اپنا پرچم لہرانے کے بعد انہیں طعن و تشنیع کا نشانہ بنانا اور بات ہے، اور 600 سال پہلے پہاڑ کی غار روضۃ المقیاس میں بیٹھ کر سیوطی بنتے ہوئے کائنات کے تمام علوم کا احاطہ کرنا اور بات ہے۔ آپ فقط طعن و تشنیع کا نشانہ بنائیں کہ سیوطی نے یہ مجمع دیکھا تھا یا نہیں دیکھا تھا، نہیں، سیوطی کو مجموع کی پرواہ نہیں تھی، دروازے پر آ کر دستک دینے والے امراء کی پرواہ نہیں تھی، وزراء کی فکر نہیں تھی، اس سے فقط فکر تھی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے جو قرآن اور نبی رحمت کے مبارک فرمودات سیوطی علیہ رحمت تک پہنچے تھے انہیں امت تک پہنچانے کی فکر تھی۔ ناظرین، بہر طور امام سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مقام اہل علم کے ہاں، عوام اور خواص دونوں کے ہاں مسلم ہے۔ کسی کو ان کے علم و فضل سے، آپ کے کمال سے، وراء الورا رتبے سے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ البتہ بعض لوگوں کی عادت ہے کہ وہ اکابرین کی تحقیقات پر اپنا پرچم لہراتے ہوئے خود کو فیم کے دروازے تک لے جاتے ہیں اور اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہیں اور دیگر سب کی نفی کرنے لگ جاتے ہیں۔ یہ طریقہ اکابرین سے ہم تک نہیں پہنچا۔ اکابرین سے ہم تک جو پہنچا ہے وہ علم کا، دلیل کا اور حسن گفتار کے ذریعے دین کے فروغ کا طریقہ ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہم اپنی بات کرتے ہیں اور ہمیں اپنے علم پر بہت مان ہے تب بھی اکابرین کے طریق پر ہم لوگوں کو نصیحت، واعظ، تبلیغ کریں۔ عوام اور خواص کے ہاں امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مقام مسلم ہے۔ کسی کے ان پر طعن اور تشنیع کرنے سے ان کی ذات پر کوئی حرف آنچ نہیں آتا ہے۔ وہ اہل سنت میں سند کی حیثیت رکھتے ہیں، اور آج کوئی امام سیوطی کے حوالے سے زبان تان دراز کرتا ہے تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، کیونکہ خالی دامن اور خالی برتن ہمیشہ شور کرتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا پیغام قرآن و حدیث کی صورت میں لوگوں تک پہنچے تو پھر طریق اکابرین کا اختیار کرنا ہوگا، جو مناظرانہ، مناقشانہ، مجادلانہ، مفسدانہ، مبغضانہ ان طریقوں سے پاک ہوگا اور مصلحانہ، معلمانہ طریق پر ہوگا، تبھی جا کر آپ لوگوں تک اپنا پیغام پہنچا سکیں گے۔ وگرنہ لوگ شور کرتے رہے ہیں، ایک زمانے تک انہیں عروج ملا ہے اور اس کے بعد وہ روبہ زوال ہوئے ہیں۔ کمال اسی کو حاصل ہے کہ جس نے اپنی ذات کو، اپنے منفعت کو، اپنے معاملات کو چھوڑ کر اللہ اور اس کے رسول کے دین کے فروغ کے لیے کوششیں کی ہیں۔ اللہ رب العزت نے انہیں مقام بھی عطا کیا ہے اور وہ اپنے وقت کے سیوطی بھی بنے ہیں۔